पाक डेस्पन का कामयाब तजर्बा किया है। जी इस टाइम हम ईरान शाम में मौजूद हैं। पाक बहरिया सी पैक के जरिए होने वाली तजारत की मुकम्मल निगरानी और हिफाजत के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। जी इस टाइम मैं मौजूद हूँ ग्वादर पोर्ट पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नाज़िया मुस्तफ़ा। आप देख रहे हैं नाज़िया मुस्तफ़ा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपने इमरान खान का वो खिताब सुना होगा जिसमें उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी के ख़िलाफ़, उनकी जमात के ख़िलाफ़ जो सख्त गिर ऑपरेशन किया गया है, इसकी माज़ी में कोई नज़ीर नहीं मिलती, कोई मिसाल नहीं मिलती। जिस तरह से उनके कारकुनान को गिरफ़्तार किया जा रहा है, जिस तरह की कार्रवाइयाँ उनके ख़िलाफ़ की जा रही हैं और जिस तरह से पार्टी लीडरशिप को निशाना बनाया जा रहा है, और इमरान खान का यह समझना है कि ये ऑपरेशन अपनी नौयत का बिल्कुल मुनफरिद और एक सख्त गिर ऑपरेशन है। इमरान खान की इस बात को देखते हुए हमने सोचा कि अपने नाजरीन के साथ शेयर करते चलें कि क्या ये सब कुछ जो हो रहा है ये पहली दफ़ा हो रहा है या पाकिस्तान की तारीख ऐसे वाक़यात से भरी पड़ी है, और हम उसको किस तरह से रिलेट कर सकते हैं जो मौजूदा पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल है। तो हम बात कर लेते हैं जनरल अयूब खान के दौर के। ये 1960 का दौर था, आप लोगों को याद होगा, और मैं भी एक सियासत के तालिब इल्म की हैसियत से चंद ऐसी चीज़ें आपके सामने रखूंगी जो कि उन लोगों के लिए भी जानना बहुत ज़रूरी है जो कि इन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं है और समझते हैं कि शायद ये अपनी नौयत का पहला वाक़या है और इसकी मिसाल नहीं मिलती। ये सब चीज़ें जानना इसलिए ज़रूरी है ताकि हमारे नौजवान और हमारे वो लोग इन चीज़ों से सबक हासिल कर सकें या इन चीज़ों को एनालिसिस कर सकें कि पाकिस्तान की सियासत किस करवट बैठती है और किस तरह से अपने रंग बदलती है और किसके कहने पे सब कुछ होता है, और पाकिस्तान में ताकत का महवर कौन है और कब तक ये ऐसा चलता रहेगा। नाज़रीन, 1960 में जनरल अयूब के दौर में जब बाएं बाजू की जो जमात के बहुत फेमस रहनुमा हसन नासिर पर इतना तशद्दुद किया गया कि उनको लाहौर किले में बंद किया गया। ना सिर्फ उन पर तशद्दुद किया गया बल्कि इस हद तक वो जुल्म किया गया कि वो उनकी जान चली गई। फिर यहाँ पर भी ये जुल्म रुका नहीं, उसके बाद सब चीज़ों को सबूत ख़त्म करने के लिए उनकी जो लाश थी उसको भी उन्होंने हद तक कर दिया कि वो लाश भी पहचानी ना जा सके ये किसकी लाश है। इस हद तक जुल्म होता रहा। फिर उसके बाद अगर हम बात करें जनरल टिक्का खान की, जो कुछ मशरकी पाकिस्तान में हुआ, जिस तरह से वहां पर ऑपरेशन किया गया, जो कुछ वहां पे खवातीन के साथ, नौजवानों के साथ जो कुछ हुआ, इस पे मजीद कुछ इसलिए कहने की जरूरत नहीं है कि इस पर बहुत कुछ लिखा और बोला जा चुका है, सिर्फ इसका रेफरेंस देना ही काफी है। जिसने इसकी डिटेल जानी हो तो वो इस पे बहुत सी किताबें भी पढ़ सकते और बहुत से आर्टिकल भी इस पे लिखे जा चुके हैं। फिर उसके बाद नाजरीन बात कर लेते हैं, बहुत दौर की बात नहीं करते हैं, चले MQM के दौर की बात कर लेते हैं कि जब उनकी सियासत को खत्म करने के लिए, उस पार्टी का असर रसूख खत्म करने के लिए, आपको याद होगा जब अल्ताफ हुसैन सब खिताब करते तो कैसे एक खामोशी, एक हू का आलम हो जाता था, जैसे हर तरफ सन्नाटा है और जैसे कोई बोल नहीं सकता था, कोई चिड़िया भी पर नहीं मार सकती थी। फिर जब उनके खिलाफ ऑपरेशन किया गया, किस तरह से वहां कराची में ये देखा गया, ये रिपोर्ट किया गया कि नौजवानों को किस तरह से बगैर किसी वारंट के, बगैर किसी सबूत के, बस ये जिनको लगता था कि ये MQM के साथ है उनको उठा लिया जाता था और उनको ज़दकोब किया जाता था, उनकी खवातीन को भी हरासा किया जाता था। उनकी जिस तरह से अब खान साहब कहते हैं कि हमारी खवातीन को उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। हमारे जो लीडरान हैं जिनमें वो मिसालें देते हैं कि उनके घरों में उनकी खवातीन को, उनकी माओं को, उनकी बहनों को, बेटियों को उन्हें जिस तरह से बालों को से पकड़ के घसीट कर लेके गए हैं, तो ये खान साहब ये पहली दफा नहीं हुआ है। काश ये सब चीजें अगर खान साहब को पहले मालूम होती, अगर उनको मालूम नहीं है कि तारीख में क्या कुछ हो चुका है, तो शायद जो कुछ हालात पैदा हो चुके हैं या जो कुछ हो चुका है शायद ये होता ना, और ना इतना बुरा होता जितना वो आज समझ रहे हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि बाज़-औक़ात हमें अपने दूसरों के तजर्बात से भी सीखने की ज़रूरत होती है। लाज़मी नहीं होता कि हर तजर्बा खुद करके फिर ही उसे सबक सीखा जाए। अगर खान साहब थोड़ी सी हिस्ट्री को देख लेते कि 1960 से लेके MQM के दौर तक इस दरमियान में, इस टेन्योर में क्या क्या कुछ हुआ, कब कब ऑपरेशन किए गए, कैसे कैसे सियासी लीडरान को पकड़ा गया, कैसे गिरफ्तार किया गया, कैसे फांसियां दी गई, कैसे उन लीडरान को कुछ अरसा के लिए रूपोश होना पड़ा, कहीं छुपना पड़ा, कहीं पनाह लेनी पड़ी, और उनके जो सपोर्टर्स थे उनको कैसे पकड़ा गया, कैसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया।
یہ کچھ چند ایک واقعات ہیں، اگر آپ ان کو ہی پڑھ لیں تو سمجھ آ جاتی ہے کہ جب سے پاکستان کا قیام وجود میں آیا ہے تب سے لے کے آج تک پاکستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے، اور اصل طاقت کس کے پاس ہے، جو جب چاہے کوئی چیز بھی اس کے لیے چینج کرنا مشکل نہیں ہوتی۔ جو ایکسپیرینس آج خان صاحب اپنے اس دور میں کر رہے ہیں جب سے ان کو اقتدار سے ان کو ہٹایا گیا ہے، تو کہنا مجھے صرف اتنا ہے کہ چاہے ایم کیو ایم کا دور ہو، چاہے 1960s کا دور ہو، کسی بھی دور کی بات کر لیں، جب بھی اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں اور جس طرح سے عمران خان صاحب نے اپنا بیانیہ فوج کے خلاف بنایا، تو یہ ناممکن تھا کہ اس طرح کا آپریشن ان کے خلاف نہ کیا جاتا۔ اور جس طرح خان صاحب کہتے ہیں کہ اس کی مثال نہیں ملتی، خان صاحب اس کی مثالیں تو بہت زیادہ ہیں۔ ابھی میں ایک سیاست کے طالب علم کی حیثیت سے یہ سمجھتی ہوں کہ جو کچھ اس جماعت کے ساتھ یا ان کے کارکنان کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ بھی بڑا، جسے عام زبان میں کہتے ہیں کہ بھی ہولا ہاتھ رکھا ہوا ہے۔ اگر وہ کرنا چاہیں تو اسے بہت اگریسو جا کے وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کی خوش قسمتی یہ ہے کہ آپ کے ساتھ ایسے دماغ ہیں، آپ کے ساتھ ایسی شخصیات ہیں، آپ کے ساتھ ایسے لوگ ہیں جو آپ کو بر وقت صحیح مشورہ دیتے ہیں اور آپ بہت سے مسئلوں سے بچ جاتے ہیں۔ اس کی حالیہ مثال کی ہم بات کر لیتے ہیں، جس کی طرف میں اشارہ کر رہی ہوں کہ جب ابھی 2 دن پہلے کی اگر ہم بات کریں، جب زمان پارک کا انہوں نے محاصرہ کیا، خان صاحب کو پکڑنے کے لیے وہاں پر پنجاب پولیس کو بلایا گیا، اور وہاں پر میڈیا نے بھی بعد میں رپورٹ کیا کہ کہا یہ جا رہا تھا کہ اندر دہشت گرد چھپے ہوئے ہیں، جنہوں نے 9 مئی کو جتنی بھی کاروائیاں ہوئیں، جو حملے کیے گئے ان میں وہ دہشت گرد ملوث ہیں، اور وہ زمان پارک میں چھپے ہوئے ہیں۔ بعد میں میڈیا نے رپورٹ کیا کہ یہاں پر کوئی بھی ایسے جو لوگ ہیں وہ نہیں پائے گئے ہیں۔ اب خان صاحب کی خوش قسمتی میں کیسے سمجھتی ہوں، یا ان کی ایک اچھی اسٹریٹجی کہہ لیں، کہ انہوں نے اسی دوران انٹرنیشنل میڈیا سے خطاب کرنا شروع کر دیا۔ پھر جب دوبارہ کوشش کی، سیکنڈ اٹیمپٹ کیا گیا ان کو پکڑنے کے لیے، ان کا محاصرہ کیا گیا زمان پارک کا، تب بھی خان صاحب نے جو تھا، جو بین الاقوامی ہمارا میڈیا ہے، اسے انہوں نے بات چیت کرنا شروع کر دی۔ اب یہ چیز خان صاحب کو جو بھی مشورہ دے رہا ہے یا کسی کے کہنے پہ کر رہے ہیں، وہ خود کر رہے ہیں، لیکن اسٹریٹجی اچھی ہے۔ یہ اب الگ ڈبیٹ، میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ الگ ڈبیٹ ہے کون اچھا کر رہا ہے اور کون برا کر رہا ہے، لیکن بات یہ ہوتی ہے جیسے کہتے ہیں کہ جنگ میں اور محبت میں سب جائز ہے، تو پھر یہ بھی ایک جنگ ہے۔ اب اس جنگ میں جیتنے کے لیے جو بھی کوئی حربہ استعمال کر رہا ہے، وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے کر رہا ہے۔ تو آج کی ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ اپنے جیسے جو لوگ ہیں، جو میری عمر کے ہیں یا مجھ سے ینگ ہیں، جو ہماری نئی جنریشن ہے، جو سمجھ رہے ہیں کہ یہ خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے واقعات کبھی ماضی میں ہوئے نہیں ہیں، تھوڑا سا میں چاہتی تھی کہ ان کو تھوڑا سا ہسٹری کا بھی ٹچ دیا جائے اور دیکھا جائے۔ تو میں نے صرف ویڈیو کو چھوٹا رکھنے کے لیے چند ایک سیدھا باتیں کی ہیں، اس کو ڈیٹیل میں پڑھیے تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کس طرح سے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا تھا۔ ابھی تو میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، بہت سی نئی چیزیں ہیں جن سے ابھی بچا ممکن ہو پا رہا ہے اور ہو بھی رہا ہے۔ تو آپ اپنی رائے اس کومنٹ میں ضرور دیجئے گا کہ وہ لوگ جنہوں نے وہ سب چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، اپنی خود پڑھی ہیں، خود رپورٹ کیا ہے، وہ جو واقعات ہوئے ہیں، تو مجھے کومنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ نگہبان۔